अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। इस्लामी तारीख में आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी का ज़माने का जिक्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह सफ़र 11 हिजरी को जन्नतुल बकी में दुआए मग़फ़रत के लिए तशरीफ़ ले गए। वापसी पर सर में दर्द और बुखार की हरारत शुरू हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारी के आलम में अज़वाज मुतहरात से इजाज़त लेकर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के यहाँ क़याम फरमाया और बीमारी की हालत में 11 दिन तक इमामत करते रहे। मगर जूं जूं वक्त गुजरता गया मर्ज बढ़ता गया, हत्ता कि एक दिन तबीयत ज़्यादा नासाज हो गई और नमाज इशा का वक्त था। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा को नमाज पढ़ाने का हुक्म दिया। उन्होंने तकरीबन 17 नमाजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में पढ़ाई। एक दिन तबीयत को संभली तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा के सहारे नमाज ज़ोहर के लिए तशरीफ़ लाए। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा नमाज पढ़ा रहे थे। आहट पाकर वो पीछे हटने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ के इशारे से मना फरमाया और खुद उनकी बाएं तरफ बैठ गए। नमाज के बाद फरमाया, अल्लाह ताला ने अपने बंदे को इख्तियार दिया है कि चाहे वो दुनिया की नेमतों को कबूल कर ले या जो कुछ आखिरत में अल्लाह के पास है उसको पसंद कर ले, लेकिन इस बंदे ने उन चीज़ों को कबूल कर लिया है जो अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह की कुदरत। गले की नाली। हम जो आवाज़ निकालते हैं, बात करते हैं, अल्लाह की कुदरत देखिए। अल्लाह ने आवाज़ निकालने का काम गले की नाली की जिम्मे लगा रखा है। नरखरा गले में एक नाली है जिसको टेटुआ कहते हैं। जबान, होंठ और दांत ये हुरूफ बनाने का काम करते हैं। फिर जबान इसकी अदायगी में मदद करती है। नरखरे से आवाज़ यानी गले की नाली से आवाज़ निकलने की मुख्तलिफ शक्लें होती हैं, इसीलिए आवाज़ों में भी तफावत होता है। जिस तरह दो आदमियों की शक्ल और सूरत बिल्कुल एक जैसी नहीं होती, इसी तरह इनकी आवाज़ भी एक जैसी नहीं होती। सुभान अल्लाह, इंसानी जिस्म के हर अज़ू में अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत का फरमा है। एक फ़र्ज के बारे में। तमाम रसूलों पर ईमान लाना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और इसके रसूलों पर भी और इनमें से किसी में फ़र्क नहीं करते, इन लोगों को अल्लाह ताला ज़रूर इनका सवाब देंगे और अल्लाह ताला बड़ी मग़फ़रत वाले हैं, बड़ी रहमत वाले हैं। सूरह निसा 152। फ़ायदा, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए जितने नबी और रसूल भेजे हैं, इन सब पर ईमान लाना फ़र्ज़ है। एक सुन्नत के बारे में। कुरान की तिलावत ठहर ठहर कर करना। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत की कैफियत के बारे में पूछा गया तो उन्होंने एक एक कलमा अलग अलग पढ़कर बताया। अबू दाऊद 4001। एक अहम अमल की फजीलत, अल्लाह के खौफ से डरना या अल्लाह के खौफ से रोना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अल्लाह को याद किया और इसके खौफ से आंखें बह पड़ी यहाँ तक कि ज़मीन पर इसके आंसू गिर पड़े, तो क़यामत के दिन इसको अजाब नहीं दिया जाएगा। एक गुनाह के बारे में। चंद बड़े गुनाह। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 शख्स ऐसे हैं कि अल्लाह ताला को हक है कि इनको ना तो जन्नत में दाखिल करें और ना अपनी नेमतों का मज़ा चखाएं। नंबर 1 शराब का आदी। नंबर 2 नाहक यतीम का माल खाने वाला। नंबर 3 सूद खाने वाला और नंबर 4 वालिदैन की नाफरमानी करने वाला। दुनिया के बारे में। दुनिया जलील होकर कब आती है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का मकसद आखिरत होगा तो अल्लाह ताला इसके दिल में इस्तग़ना पैदा फरमाएगा और इसके कामों को जमा कर देगा और दुनिया इसके पास जलील होकर आएगी। और जिसका मकसद दुनिया होगा तो अल्लाह ताला इसके फ़क्र को इसके सामने कर देगा
اور اس کے کاموں کو پھیلا دے گا اور دنیا اس کے مقدر کی ہی آئے گی۔ سوری ترندی 2465 آخرت کے بارے میں قیامت کا منظر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، خبردار ہو جاؤ جب زمین کو پوری طرح کوٹ کر چورا چورا کر دیا جائے گا اور تمہارا پروردگار جلوہ فرمائے گا اور فرشتے صف باندھ کر میدان حشر میں آ جائیں گے اور اس دن جہنم کو سامنے لایا جائے گا۔ سورہ فجر 21 سے 23 تک۔ طب نبوی سے علاج، تربوز کے فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تربوز کو تر کھجور کے ساتھ کھاتے اور فرماتے کہ ہم اس کھجور کی گرمی کو تربوز کی ٹھنڈک کے ذریعے اور تربوز کی ٹھنڈک کو کھجور کی گرمی کے ذریعے ختم کرتے ہیں۔ ابو داؤد 3836۔ فائدہ، تربوز گرمی کی شدت کو کم کرتا ہے اور گرمی کی وجہ سے ہونے والے سر درد میں بے حد مفید ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم ان لوگوں کی طرف مت ہو جانا، تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے خود ان کی جانوں سے ان کو غافل کر دیا، یہی لوگ نافرمان ہیں۔ اسلامی تاریخ کا یہ ذکر آج کا لیسن ختم ہوا۔ اب انشاءاللہ کل جو بتایا تھا توحید کی پہلی قسم، اب توحید کی دوسری قسم کے بارے میں۔ توحید کی دوسری قسم ہے توحید الوحیت۔ توحید الوحیت کا یہ ہر قسم کی عبادت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یکتا اور تنہا قرار دینا، یا بالالفاظ دیگر یوں کہا جائے کہ بندوں کے تمام تر افعال مثلا دعا، نظر، ذبح، امید، خوف، توکل، رغبت، ڈر، انابت وغیرہ میں اللہ تعالیٰ کو یکتا اور تنہا قرار دینا توحید الوحیت ہے۔ توحید الوحیت ہی اسی کو کہتے ہیں۔ اسی توحید الوحیت کو لے کر تمام تر انبیاء اور رسول دنیا کے اندر تشریف لائے اور یہی ہر دور میں لوگوں کے اختلاف کا مرکز رہی، کیونکہ جملہ رسولوں نے توحید ربوبیت کی توضیح و تشریح کی جسے ان کی امتیں مانتی تھیں اور انہیں توحید الوحیت کی دعوت دی، جیسا کہ اللہ عز و جل نے نوح کے بارے میں خبر دیتے ہوئے فرمایا۔ ہود سورت ہے 25 سے 26 تک۔ اس کا مطلب ہے یقیناً ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا کہ میں تمہیں صاف صاف ہوشیار کر دینے والا ہوں کہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، مجھے تو تم پر دردناک دن کے عذاب کا خوف ہے۔ اور اللہ عز و جل نے ایک دوسری جگہ فرمایا، سورہ نساء 36 آیت، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ توحید الوحیت اللہ تعالیٰ کا بندوں پر اور واجبی حق ہے۔ توحید الوحیت اللہ تعالیٰ کا بندوں پر واجبی حق ہے اور دین کے تمام تر امور میں سب سے عظیم اور تمام تر اعمال کی قبولیت کی اساس اور بنیاد ہے۔ توحید الوحیت قرآن کریم نے اسے بار بار بیان کیا اور یہ واضح کر دیا کہ انسان کی نجات اور دنیاوی آخروی سعادت کا سارا دار و مدار اسی توحید الوحیت کو اپنانے میں ہی ہے۔ اب انشاءاللہ تیسری قسم کل ہوگی۔ توحید کی 3 قسمیں بتائی تھی۔ نمبر 1 توحید، پہلی قسم تھی توحید ربوبیت، دوسری توحید الوحیت یا توحید الوحیت، اور تیسری قسم ہوگی توحید اسماء و صفات۔ السلام علیکم۔